बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद लतीफ़ आवान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाले इलेक्शंस के हवाले से और बिलखसूस जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 2024 के जो इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, उस पर बात करेंगे। और वो पार्टीज़ जो इस वक्त इलेक्शन लड़ रही हैं बिलखसूस मुस्लिम लीग नून, PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इनकी पोजीशन क्या है और कौन कौन से वो हलके हैं जहाँ पे इस वक्त जो है वो जमातें आपस में मद्दे मुकाबल हैं। साथ ही साथ जो सियासी जमातें इस वक्त जलसे कर रही हैं वो जलसे किस हद तक कामयाब जा रहे हैं। और गुज़श्ता रोज़ जो वर्चुअल जलसा हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिस पे पूरे पाकिस्तान में जो इंटरनेट की सर्विस है उसको डाउन कर दिया गया और बिलखसूस जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है फेसबुक, यूट्यूब और दिगर, उनका लिंक डाउन कर दिया गया और कोई शख्स जो है उसकी फेसबुक या यूट्यूब तक एक्सेस नहीं थी। तो ये सूरत हाल है जिस पे आज हम बात करेंगे। बात करते हैं मुस्लिम लीग नून के जलसों के हवाले से। गुज़श्ता रोज़ खानेवाल में एक जलसा हुआ मुस्लिम लीग नून का, जो बुरी तरह फलाप हुआ, यानी बढ़ गया, जलसा ही बढ़ गया। हुआ ये कि जब मरीम नवाज़ ख़ताब कर रही थी और एक दोस्त ने मुझे वीडियो भेजी, उस ख़ताब के दौरान जो पिछली 7-8 रो थी वो बिल्कुल खाली, वहाँ चेयर बिल्कुल खाली नज़र आ रही थी और मरीम नवाज़ का ख़ताब जारी था। और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने ख़राबी सेहत का बहाना बना के उनने इलेक्शन कैंपेन को ही जो है वो मुख्तसर कर दिया और उन्होंने जो है जलसों में जाना ही मुनासिब नहीं समझा और वो इस वक्त अपने घर में मौजूद हैं। तो वो जलसों में ही नहीं जा रहे, इसलिए कि सूरत हाल बड़ी ख़राब है, लोग जलसों में आ नहीं रहे। जिस तरह एक पार्टी के मुतहर्रिक जलसे हुआ करते थे 2018 या उससे पहले, अब वो सूरत हाल मुस्लिम लीग नून की नज़र नहीं आ रही। तो जब सूरत हाल ख़राब देखी तो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने ख़राबी सेहत का बहाना बना के वो घर में बैठ के, और मरीम नवाज़ जा रही हैं जलसों में, और जलसों की हालत देखें तो खानेवाल का जलसा अब सभी की नज़रों में है। इसी तरह पीपल्स पार्टी जो है वो इंटीरियर सिंध के अंदर जलसे कर रही है, इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर, जनूबी पंजाब के अंदर, और बड़ा ज़ोर लगा रहे हैं बिलावल भुट्टो और तनकीद के नश्तर भी बरसा रहे हैं नून लीग पे, लेकिन नून लीग उनका जवाब नहीं दे रही। उनकी किसी भी तकरीर का, किसी भी तनकीद का वो जवाब नहीं दे रही। उसका उनकी क्या स्ट्रेटजी है ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, या वो हुकूमत बनाने के बाद शायद ये दोनों फिर इकट्ठे हो जाएं। लेकिन इस वक्त एक बयानिया है जिस बयानिए के गिर्द जो है वो इलेक्शन कैंपेन चल रही है। PTI का गुज़श्ता रोज़ वर्चुअल जलसा हुआ और वर्चुअल जलसे पे जो है वो रवायात होती हैं उसी के मुताबिक जो है वो इंटरनेट की जो सर्विस है वो डाउन कर दी गई। और जो पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट सारिफीन हैं उनको खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और रात घे जो है वो फिर सर्विस बहाल हो गई। और जो है वो लेकिन जो वर्चुअल जलसा था वो कामयाब और बड़ा मुतहर्रिक जलसा था। और उसको जो हमारी, और यहाँ मैं आपको बताऊँ नाज़रीन कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो उसको नहीं दिखाया गया, लेकिन आलमी मीडिया इसको देख रहा था। आलमी मीडिया के अंदर हेडलाइन सुर्खियाँ छपी कि आज पाकिस्तान के अंदर जो PTI का वर्चुअल जलसा है वो कितना कामयाब है। तो यहाँ अगर आप मीडिया को ब्लैक आउट करेंगे, मीडिया पे पाबंदी लगाएंगे, तो इंटरनेशनल मीडिया जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, PTI को, और बानी जो PTI के बानी हैं इमरान खान, उनको जो है वो कवरेज देने के लिए जो है वो मैदान में आ जाता है। और पूरी दुनिया में जो है वो जो इंटरनेशनल मीडिया उसके ज़रिए जो है PTI की जो सियासी कवरेज है वो हो रही है। तो पाकिस्तान में अगर आप उस पर बैन लगाएंगे, पाबंदी लगाएंगे, तो इंटरनेशनल मीडिया पे तो आपका इख्तियार नहीं है और फिर सोशल मीडिया पे कोई इख्तियार नहीं है। लेकिन एक इख्तियार है कि आप जो है वो इंटरनेट का लिंक डाउन कर देंगे, उसकी सर्विस को जो है वो इतना स्लो कर देंगे कि एक आम शख्स तक उसकी जो है वो बात नहीं पहुंच सकेगी। अब चलते हैं हलकों की जानिब। तो अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ हलके हैं वहाँ पे इस वक्त मुस्लिम नून की जो सूरत हाल है वो बहुत ख़राब है। बल्ला तो इन्होंने ले लिया, अब मुख्तलिफ जो निशानात जो है वो PTI के जितने भी उम्मीदवार हैं उनको दिए गए। तो अब लोगों के अंदर, यानी वो PTI इतनी मजलूम जमात बन गई है कि जो लोग
آج سے کچھ عرصہ قبل پی ٹی آئی کا نام نہیں لیتے تھے اور اس کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں تھے، اب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے۔ یعنی ان کا جو رویہ ہے وہ بھی چینج ہو چکا ہے اور وہ بھی پی ٹی آئی کے ساتھ اب کھڑے ہو گئے ہیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ اسلام آباد کا جو حلقہ ہے وہاں پہ ایک جو امیدوار ہیں ان کو بیگن کا جو ہے وہ انتخابی نشان ملا، تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی دوست گئے وہاں تو وہاں جو دکانیں تھیں ان پہ بیگن لٹکے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا آپ کو پتہ نہیں؟ جو وہ پٹھانوں کی دکانیں تھیں، تو ان کا آپ کو پتہ نہیں؟ یہ پی ٹی آئی کا سمبل ہے، نشان ہے، جو ہمارے امیدوار ہیں ان کو بیگن کا نشان ملا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ لوگوں نے اپنی دکانوں پہ، ٹھیلوں پہ، ریڑھی پہ، گاڑیوں پہ، ہر جگہ پہ جو ہے وہ اپنے نشانات کی تشہیر کرنا شروع کر دیا ہے اور یہ ہمارا نشان ہے۔ اگر میں آپ کو بات بتاؤں چکوال کی، چکوال 1، یہ جو چکوال کا حلقہ ہے جس حلقے سے پچھلے الیکشن میں چودھری برادران، وہاں سے انہوں نے الیکشن جیتا تھا، چودھری پرویز علیہ الیکشن جیت گئے تھے، بعد میں انہوں نے وہ سیٹ چھوڑ دی اور ان کے بھائی چودھری صالح حسین نے جو ہے وہ سیٹ جیتی اور بعد میں وہ کابینہ میں بھی چلے گئے، وزیر بن گئے۔ تو اس مرتبہ جو چکوال کا حلقہ ہے وہاں سے بڑے تگڑے امیدوار جو ہیں وہ اس وقت میدان میں ہیں۔ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں ایاز امیر، جو بڑے دانشور ہیں، صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں۔ وہ ایک تو ان کی یہ پہچان ہے اور دوسرا انہوں نے 2008 میں بھی الیکشن لڑا تھا مسلم نون کے جو پلیٹ فارم سے اور وہ الیکٹ بھی ہو گئے تھے ایم این اے۔ تو اب وہ ایک مرتبہ پھر نون لیگ کی پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں اور اس وقت ان کا گراف بڑا جو ہے وہ ہائی دکھائی دے رہا ہے اور اس وقت وہ نمبر 1 پوزیشن پہ ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ لوگ پہلے ہم الیکشن میں جب کمپین کرتے تھے تو ہمیں لوگوں کی منتیں سماعتیں کرنی پڑتی تھی، ہر گھر میں جانا پڑتا تھا، ہر شخص سے رابطہ کرنا پڑتا تھا، ہر قبیلے کے سربراہ کے ساتھ جو ہے وہ ہماری میٹنگ ہوتی تھی اور ہم بڑی مشکل سے، یعنی ہمارے جوتے جو ہیں وہ پھٹ جاتے تھے، منتیں سماعتیں کرنا پڑتی تب جا کے لوگ جو ہے وہ راضی ہوتے تھے۔ لیکن اس مرتبہ یہ جو الیکشن کمپین ہے یہ بڑی ڈیفرنٹ ہے، لوگ خود رابطہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو ووٹ دینے کے لیے۔ یعنی پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ اتنا مضبوط ہو چکا ہے، پی ٹی آئی کا ووٹر اتنا چارج ہو چکا ہے کہ اب پی ٹی آئی کو کوئی روکنے والا نہیں، کوئی ٹوکنے والا نہیں۔ اور بلہ تو انہوں نے لے لیا لیکن اب بلے کے متبادل جو نشانات ملے ہیں ان نشانات کو لوگوں نے جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ در و دیواروں پہ لگا دیا ہے۔ ہر جگہ پہ آپ کو پی ٹی آئی کا جو آزاد نشان ہے وہ جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا۔ اور وہ ایاز میر کہتے ہیں کہ ایک بابا جی آئے اور انہوں نے کہا کہ ایاز میر صاحب تسی یہ دھیان نہ رکھنا، اس بھلیکھے وچ نہ رہنا کہ اسی تانوں ووٹ دیاں گے، اسی عمران خان نوں ووٹ دیاں گے۔ یعنی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دے رہے، ہم عمران خان کو ووٹ دے رہے ہیں۔ یعنی لوگوں کے ذہن میں، دماغ میں، دل میں عمران خان بس چکا ہے، وہ عمران خان کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی کھمبے کو کھڑا کریں، ہم اس کو ووٹ دیں گے اس لیے کہ وہ عمران خان کا نمائندہ ہے، وہ عمران خان کا نامزد کردہ جو ہے وہ نمائندہ ہے، ہم اس کو ووٹ دیں گے۔ یعنی عمران خان کو لوگ ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور جو آج سے 1.5 سال پہلے جو لوگ عمران خان اور ان کی پارٹی سے نفرت کر رہے تھے، اب وہی لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے جو جلسے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، اسی طرح باقی جماعتوں کی، اور آئی پی پی جو ہے وہ جلسے تو نہیں کر رہی اس لیے کہ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں اوپر سے جو ہے وہ یہ سیکیورٹی، یعنی یہ ہمیں مل چکی ہے کہ آپ جو ہے وہ حکومت میں ہوں گے اور آپ کا وزیر اعظم ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن پی ٹی آئی اس وقت میدان میں ہے اور بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ ناظرین کرام، آج کا ویلاگ مجھے دیجیے اجازت۔